30 अगस्त करीब आ रही है। हमारी मौजूदा पपेट हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट की टांगें कांपना शुरू हो गई हैं। आखिरी वार्निंग है, उसके बाद इमरान खान को रिहाई जेल से दिलवाई जाएगी। हमारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स का अटल फैसला और मुसम्मम इरादा है, जनरल बाजवा को अरेस्ट कर लिया जाएगा। इन खबीसों को, इन लुटेरों को मुल्क से हमने भागने नहीं देना। कफन पहन लिए हैं हमारी कौम ने, हमारे मुल्क के तालिबा और तालिबात ने। 12 जहाज जो है उनको रेडी कर लिया गया है। ये जो हमारी अशराफिया है, इन्होंने पाकिस्तान से निकलने के लिए इनको इसी पाकिस्तान में दफन करेगी। बोले ना बोले, शाहीन तो बोलेगा सच। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अपने YouTube चैनल सच्ची गल में खुशामदीद कहता हूँ। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, जूं 30 अगस्त करीब आ रही है। हमारी मौजूदा पपेट हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट की टांगें कांपना शुरू हो गई हैं। इसलिए उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के हरबे इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं अवाम की तवज्जो को हटाने के लिए और स्टूडेंट्स आप पाकिस्तान का जो टेम्पो है उसको तोड़ने के लिए। लेकिन इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा। 30 अगस्त की वार्निंग आखिरी वार्निंग है, उसके बाद इमरान खान को रिहाई जेल से दिलवाई जाएगी। ये हमारी कौम, हमारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स का अटल फैसला और मुसम्मम इरादा है। लेकिन हमारी मौजूदा हुकूमत और हमारी एस्टैब्लिशमेंट जो है सिर्फ मोअज़्ज़िज़ पाकिस्तानियों आपकी तवज्जो हटाना चाहती है। कभी वो जनरल फैज़ हमीद का केस लेके आती है, कभी हमारी सिविलियन गवर्नमेंट जिक्र करती है साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का, और कभी कहती है कि जनरल बाजवा को अरेस्ट कर लिया जाएगा। तो ये मुख्तलिफ किस्म के हथकंडे होते हैं जिनकी बिना पर जो मौजूदा टेम्पो होता है और जो अवाम की तवज्जो होती है उसको हटाने के लिए। लेकिन इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा। स्टूडेंट्स का रेला इंशाल्लाह आएगा और इन तमाम बदमाशों को, इन तमाम गुंडों को उठाकर और बहा कर ले जाएगा। ये वक्त बता रहा है, क्योंकि बांग्लादेश में भी हसीना वाजिद यही सोच रही थी कि कुछ नहीं होगा अगर ये स्टूडेंट्स बांग्लादेश के कुछ करेंगे तो मैं इनको गोलियों से भून दूंगी। उसने ये देख लिया कि 400 बंदा उसने बंगाली मारा, शहीद किया। इसके बावजूद वो अपनी कुर्सी नहीं बचा सकी और उसको जिला वतन होना पड़ा। तो यहाँ पे भी सूरत हाल मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात ऐसी ही है। इन खबीसों को, इन लुटेरों को मुल्क से हमने भागने नहीं देना। यहाँ पे जो लावा पक रहा है, जो स्टूडेंट्स
جس طرح سے اپنے آپ کو تیار کر چکے ہیں اور اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ چکے ہیں اور کفن پہن لیے ہیں، ہماری قوم نے، ہمارے ملک کے طالبہ اور طالبات نے، اس سے یہ لگ رہا ہے کہ ان قریب بہت بڑا سونامی لوگوں کا پاکستان میں آنے والا ہے، اور یہ سونامی جو ہے ان تمام تخریب کار، یہ جو کہتے ہیں کہ ڈیجیٹل دہشت گردی ہے، یہ نئے نئے القاب اور نئے نئے نام جو ہے سوشل میڈیا کے جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کو دیتے ہیں۔ اب یہی جو ایکٹیوسٹ ہیں یہی فیوچر میں بتائیں گے کہ اسٹوڈنٹس کا ریلا کس طرح سے آپ کو زمین بوس کرتا ہے، نیست و نابود کرتا ہے۔ مجھے یہاں تک خبر ملی ہے کہ پاکستان میں 12 جہاز جو ہیں ان کو ریڈی کر لیا گیا ہے۔ یہ جو ہماری اشرافیہ ہے انہوں نے پاکستان سے نکلنے کے لیے شریف خاندان، زرداری خاندان اور ہماری جو باقی اسٹیبلشمنٹ کی الیٹ ہے، انہوں نے 12 جہاز جو ہے وہ تیار کر رکھے ہیں تاکہ جو ہی ملک میں افراتفری ہو تو یہ ملک سے ان جہازوں میں بیٹھ کر تمام ساز و سامان اپنا لے کر ملک سے فرار ہو جائیں۔ لیکن ہماری جو قوم ہے اتنی بیدار ہو چکی ہے کہ ہماری قوم ان کو بنگلہ دیش میں حسینہ واجد کی طرح بھاگنے نہیں دے گی، ان کو اسی پاکستان میں دفن کرے گی اور ان خبیثوں، شیطانوں، بدماشوں اور کنجروں کو پاکستان میں ہی سمندر برد کیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا سچ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ اس وقت معزز خواتین و حضرات، جس اسپاٹ پہ میں موجود ہوں بارش ہو رہی ہے، اور اس وقت بارش جو ہے وہ تیز ہو چکی ہے، لیکن موسم ٹھنڈا ہے، خنکی ہے۔ اس سچ کے ساتھ اس وقت میں اپنے معزز پاکستانیوں سے اجازت چاہوں گا، اس لیے مجھے میرے یوٹیوب چینل یعنی ارشد شاہین کو میرے سچی گل کے چینل سے اجازت دیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔